बुलडोज़र यानी कि जेमिनी। इस हफ्ते हर तरह की मुबालगा आराइयों से बचने की कोशिश करें। बिला वजह के लड़ाई झगड़े का सबब हो सकता है। किसी भी किस्म की महाजराई वाले मामलात से खुद को दूर रखें, इसमें आपकी भलाई है। इस हफ्ते आपको अपने तख्लीकी और ख़ास पहलुओं पर बातचीत करने का इम्कान है। आपको ख्याली और ख्वाबों की दुनिया से निकलकर हकीकी तौर पर ज़िंदगी के पहलुओं की जानिब माइल करना होगा। आपको आगे सिर्फ कदम बढ़ाना है और कामयाबी खुद ब खुद आपकी मुंतज़िर लग रही है। आपको मौका मिल रहा है कि अपने कारोबार या ज़ाती मफादात के असूल के लिए किसी कारोबारी दौरे या सफ़र का इरादा बनाएं और कोई भरोसामंद पार्टनर या दोस्त उसको भी हमरा ले जा सकते हैं। इससे आपका सफ़र भी अच्छा गुजरेगा और मीटिंग वगैरह में भी मदद मिलेगी। इस हफ्ते अपने तल्ख लम्हात को फरामोश ना करें, जज्बाती ना हो सकें, तमाम हकीकत का मुकाबला करें। इस हफ्ते आपको अपनी काम वाली फितरत के मुताबिक ही अपने तमाम मंसूबों को अमली जामा पहनाने की कोशिश करना होगी। इस हफ्ते बच्चों की ज़िंदगियों के बारे में जो वसवसे आपके दिल में हैं उनको निकाल दें और दुआओं पर यकीन रखें। दोस्तों के साथ बाहर जाने का इरादा हो सकता है, जहां पर कुछ हद तक फजूल खर्ची का भी इम्कान है। इस हफ्ते एक शानदार जगह पर महबूब के साथ जाने का मौका मिलेगा, जहां आप खूब इंजॉय करेंगे। आप दिली और ज़हनी तौर पर मुतमईन हो जाएंगे। आपका लकी नंबर है 4, लकी पत्थर जमुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम स्यारा तारक, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बुर्ज असद यानी कि लियो। इस हफ्ते आप अपने जहन में पैदा होने वाली गायबाना सोचों और अपने पुरजोश ख्यालात के इजहार से बाज रहें। तंज और तल्ख कलामी से बाज रहें, क्योंकि बाज़ औक़ात खुद ही बंदा अपने वार से ज़ख्मी हो जाता है। इस हफ्ते आप अपने कारोबारी दोस्तों से कारोबारी डील या मालियाती मंसूबों के बारे में बातचीत करने से गुरेज करें। अगर कोई मीटिंग या कारोबारी दौरा है तो इसको मुलतवी कर दें। इस हफ्ते आप अपनी किसी बेहतरीन कारोबारी पार्टनर सरमायाकारी कार से भरपूर फ़ायदा ले सकते हैं। इससे आपको नए सरमायाकारी के मौके भी मैसर होंगे। मुलाजमत पेशा अफराद को इस हफ्ते मुलाजमत के हवाले से तबादले का इम्कान है। माली हसूल को पाने में कामयाबी भी नज़र आ रही है, लिहाजा अपने फ़ैसलों को पुख्ता तौर पर शक्ल देने की कोशिश करें। आप ज़्यादा पुरअज़म नज़र आएंगे। आप परेशान और बेजार ना हों। आपकी बदमिजाजी की वजह से ख़ानदान के बहुत से लोग आपसे दूर हो सकते हैं, लिहाजा अपने हल्का अहबाब में ताल्लुकात ख़राब होने से बचाएं। कोई भी फ़ैसला बच्चों या शरीके हयात की ज़िंदगी पर मनफी असर डाल सकता है, लिहाजा अपने प्यारों से मुलाकात के बाद आपका मूड अच्छा होना चाहिए और लुत्फ़ अंदोज़ वक्त गुजारें। माली अखराजात हद से ज़्यादा तजावज़ करने का इम्कान है, जिससे बजट मुतासिर हो सकता है। आपका लकी नंबर है 5 और 8, लकी पत्थर याकूत और लाल, लकी रंग सुनहरा और नारंगी, हाकिम स्यारा सूरज, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। बुर्ज मेज़ान यानी कि लिब्रा। इस हफ्ते अपने कारोबार के आगाज़ में वाक़या होने वाली अहम तब्दीलियों पर तवज्जो मरकूज़ करना होगी। ये तवज्जो आपको पेशा वराना तौर पर फ़ायदेमंद बनने में मदद देगी। आपको अपना आप उजागर करने में ज़्यादा हौसला अफजाई महसूस होगी, जिससे आप में खुद एतमादी बढ़ने का भी एतमाद है। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने ऑफिस में जगह मिलने लगेगी जो उनके लिए फ़ायदेमंद हो सकती है, लिहाजा अपनी पेशा वराना ख्वाहिशात के साथ पुरसकून होने में कामयाबी हासिल होगी। बाकी मसरूफियात और ज़िम्मेदारियां पुरसकून तरीके से अंजाम दें। इस हफ्ते आपके ताल्लुकात बहाल होने की बजाय रुकावटों में फंसे रहेंगे,
لہٰذا اپنے ازدواجی تعلقات میں کسی بنا پر کافی حد تک پیچیدگیوں کا امکان ہے۔ بہت ہی سمجھداری اور تحمل مزاجی سے کام لے کر آپ کسی بھی غیر روایتی یا منفرد اقدامات پر غور کر کے اپنے تعلقات کو بحال کر سکتے ہیں۔ رومانوی اعتبار سے اس ہفتے آپ محبت کے معاملات میں ایک مختلف نقطہ نظر دیکھیں گے، یعنی کہ آپ صحیح لائن پر جا رہے ہیں۔ یہ احساس آپ کو دوسری طرف سے دلایا جائے گا۔ وہ آپ کی نظریے کو سمجھ سکتے ہیں اور کوئی بھی فیصلہ آپ کی سرگرمیوں میں بے ترتیبی اور لاپرواہی کر سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کو بچوں کی تعلیمی سرگرمیوں کا جائزہ لینا ہوگا۔ بچوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، ان کو وقت دیں اور جلد بازی کے فیصلے ان کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ اس بات پر غور کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 6 اور 4، لکی پتھر سنگ یشب، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج حوت یعنی کہ پائسیز، اس ہفتے آپ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کی نجی زندگی اور کاروباری زندگی میں فرق لانا ہے، اس لیے پلاننگ بنا رہے ہیں کہ اپنی حدود کا اور اپنے پیشہ ورانہ انتظامات کی توقعات کے بارے میں آپ کو غور و فکر اور بات چیت کرنا ہوگی تاکہ کوئی اچھا اور اہم مشورہ مل سکے۔ اس ہفتے آپ کو اپنے فارغ وقت میں مخلص اور پرانے دوستوں کی طرف مدعو ہونا ہوگا جن کے ساتھ آپ نے اچھا وقت گزارا ہے اور آپ کو ان سے اچھے اور مفید مشورے بھی مل سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کو اپنے پیشہ ورانہ سفر میں کافی حد تک پریشانیوں کا سامنا لاحق ہو سکتا ہے، اس لیے آپ کی کاروباری زندگی اور مالی معاملات میں کچھ کشیدگی کا بھی امکان ہے۔ آپ کو اپنی سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کرنا یقینی بنانا ہوگا، اپنے جسم اور دماغ اور روح کو پرسکون رکھ کے ہی تمام فیصلے کریں۔ اس ہفتے آپ کو کاروباری معاملات کی مصروفیت کی وجہ سے اپنی باقی ذمہ داریوں کو اگنور کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس ہفتے کسی گھریلو نقصان کا اندیشہ ہے، لہٰذا اپنے قیمتی سامان اور گھریلو چیزوں کی حفاظت بہت ضروری ہے۔ بچوں کی تعلیمی سرگرمیوں پر بھی غور کریں۔ اس ہفتے آپ کا محبوب آپ کو مکمل طور پر سمجھ جائے گا کہ آپ کے دل میں کیا ہے اور وہ آپ کے بارے میں اور آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، اور یہ آپ کے حق میں بہت بہتر ہوگا۔ اس طرح سے آپ کے تعلقات مزید بہتر ہونے کا امکان ہے۔ اس ہفتے بزرگوں کی صحت کا خاص خیال رکھیں، موسمی اثرات کی لپیٹ میں آنے کا اندیشہ ہے۔ اس ہفتے ایک کاروباری دورے کا بھی امکان ہے جس کی وجہ سے کسی دوسرے شہر کا سفر متوقع ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر لال رنگدار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ یورینس نیپچون، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔